जिस दिन ट्रीटमेंट शुरू करें आप अपने पेशेंट की ज़ुबान की तस्वीर खींच के रख लेनी है। आपने बुखार की जब इब्तदाई चीज़ें देखेंगे ना, उसके ऊपर अक्सर कैविटी आ जाती है, पहले चिकनाई सी आ जाती है, उसके ऊपर 3 किस्म की चिकनाई नज़र आएगी। सोदावी पेशेंट में क्या होगा, स्याही माइल नज़र आएगी, स्याही माइल। और सुफरावी में क्या होगा, जर्दी माइल नज़र आएगी। इसी तरह आसाबी में क्या होगा कि सफ़ेदी माइल तय पूरी नज़र आना शुरू हो जाएगी। अगर ये बिल्कुल एंड जो सिरा ये हिस्सा खवातीन में, इसके ऊपर अगर आपको निशान नज़र आ रहे हैं तो उनके यूट्रस पॉइंट, यूट्रस के अंदर कोई ना कोई प्रॉब्लम होगा। अच्छा, आज मैं आपको बड़ी एक मज़ेदारी की बात सुनाने लगा हूँ। राजस्थान से हैं हकीम जो हैं आपकी मुश्ताक पठान साहब, अब्दुल माजिद भाई जानते हैं। आज से तकरीबन 8 साल पहले मेरी पहले उनसे कन्वर्सेशन हुई थी। वो माशाल्लाह बड़े माहिर हैं ज़ुबान के ना, तशखीस के। तो जब बहुत सारी चीज़ें आमने सामने हुई, एक सिर्फ गलती थी कि वो ज़ुबान को उसी नज़रिए से देख रहे थे जो फेसबुक पे दिया और उसके ऊपर दिया गया है, गूगल के ऊपर ना, या कुतब में दिया गया चाइनीज़ ट्रेडिशनल इलाज में। मैंने कहा सर जी आज एक मेरी छोटी सी बात मान के ना, आज इसको उल्टा करके तो मुताला करें। तो कहते मैं ना पुट्ठा हो जाऊं। मैंने कहा नहीं, आप उल्टे ना हो, इसको उल्टा करके देखें। मजाक कर रहे। और जब उन्होंने कहा कि वाकया ही आज मैंने देखा है से इसके मुताबिक 100% तशखीस सही हो रही है। इल्म सारे मौजूद हैं। उस्ताद हमेशा एक चीज़ है कि अगर हम ये समझ लें कि ये किताबें सारा कुछ हैं तो कभी भी हम, आज हमारी जो सबसे बड़ी नाकामी है ना, वो यही है कि हम असातिज़ा को असातिज़ा समझते नहीं। आप में से कितने के लोग होंगे, सही बताना है, आप कौन से कॉलेज से कर रहे हैं? मर्दान। आप मुझे सही से ईमानदारी से, कभी आप स्पेशली गए हैं अपने किसी उस्ताद से मिलने? जी। और आप बहुत कम, मैं ना माजरत के साथ कहूँगा कि बहुत कम लोग हैं जो वो असातिज़ा की उस तरह आज कदर कर। नहीं, आपका तो जवाब ही नहीं माशाल्लाह। अच्छा, बात ये है कि असातिज़ा जो है ना, वो असातिज़ा की आज कदर करेंगे ना तो इंशाल्लाह आपके लिए बड़ी सारी राहें। इख्तलाफात तमाम चीज़ें एक अपनी जगह हैं, लेकिन इल्म का असूल आपको जहाँ से भी मिलता आप करें। छोटे छोटे नुकात, आज ऐसी ऐसी चीज़ें हैं। आप सर ने ना एक, अगर आपने सर ने भला कौन कौन से आपको तशखीस के मराहल बताए थे अभी थोड़ी देर पहले, सुने आपने? क्या क्या तशखीसी टूल्स कुछ बताए? ये बात है, अगर उन चीज़ों को ज़हन में रख लेना, यकीन करें उन मराहल को अलग अलग। 3 दिन से मुझे उस्ताद मोहतरम कह रहे हैं कि जी सारा कुछ ना आप लिख लें तशखीसी टूल्स के ऊपर। अल्लाह ताला का एक ख़ास एहसान है कि मेरी कोशिश होती है कि मैं अपनी तरफ से कोशिश करूं कि उस चीज़ को देखें। हमारा मकसद दिखावा है ही नहीं, हमारा मकसद है समझाना। और आप चाहें तो इसको समझ के जाएं, चाहे तो अपनी वीडियो शूट करवा के, जिस तरह डिमी सिस्टम आजकल चल रहा है, चंद तस्वीरें। मुझे ना 2-3 फ़ोन आए हैं कि जी आप जो सर्टिफिकेट भी देंगे इसमें। मैंने कहा जी हमारा तो सर्टिफिकेट वाला सिस्टम तो क्लास करवा रहे, नहीं तो फिर हम नहीं आएंगे। ना आए, हमारा मकसद सर्टिफिकेट लेने तो आप आधारों से लें, इल्म का हसूल करना या सर्टिफिकेट्स लेने। वर्कशॉप्स होती है ना, यकीन करें हर बंदा, आज तक मैं ये कहता हूँ क्या वर्कशॉप्स में जाए तो सबसे पहले क्या कि हमारा एक तस्वीरी सिलसिला हमने करवाई ना वर्कशॉप लाहौर वाली, तो एतराज़ अगले दफ़ा ये था कि हमें तस्वीरों का मौका ही नहीं मिला। अगर तस्वीरें लेनी है तो मसला है ही कोई नहीं, मामला इल्म का हसूल है।
وہاں پہ جو اساتذہ آتے ہیں نا ان کی کئی جس دن سے ہم آئے ہیں نا اس دن سے عبد الماجد صاحب نے تمام چیزیں اپنی نوٹ کر کے ایک ایک چیز ایک ایک پوائنٹ ایک ایک اشارہ، میں اتنی مصروفیت میں تھا اس کے باوجود بار بار کہہ کے رہا، ابھی بھی میں جانے سے پہلے ابو بکر بھائی آپ کی پریزنٹیشن نہیں آئی۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر ہم یہ فکر اس لیے ہوتی ہے کہ آپ آئے ہیں تو آپ آنے کا کوئی مقصد لے کے جائیں۔ زبان سے تشخیص، آنکھوں سے تشخیص، چہرے سے تشخیص، چلنے سے تشخیص، بولنے سے تشخیص، یہ وہ تمام چیزیں ہیں جو ہمارے لیے بنیادی اسباق ہیں۔ اس کا بہترین ذریعہ یہ ہوگا کہ آپ پیشنٹ کی یہاں پہ نہ دیکھیں۔ ہم جب یہ ذہن میں نکال لیں گے نا کہ یہاں پہ اس کی جیب میں نگاہ ہوگی، وہ نیکسٹ پلیز والا ہی بٹن ہوگا، دیکھا نا ڈاکٹروں کے پاس، وہ جی کہتا ہے ڈاکٹر صاحب میرا یہ رپورٹس تو دے، اچھا ٹھیک، وہ اس کے چہرے کی طرف بھی نہیں دیکھتا کیونکہ اس کے اکاؤنٹ میں اس کے جانے سے پہلے وہ 1000 روپیہ فیس جا چکی ہوتی ہے، وہ بیچارہ پھر منہ ڈھلا لے کے اٹھ رہا ہوتا ہے۔ اگر ہم نے بھی وہی رویہ رکھنا تو پھر ان میں اور ہم میں فرق کوئی نہیں۔ آپ اگر اس چیز کو چھوڑ کے، آپ کو میں آج جو کچھ میں نے سیکھا نا، میرے سب سے اچھے استاد وہ میرے پیشنٹ ہیں۔ پیشنٹ کی بات آپ گہرائی سے سن لیں، اب وہ بتا رہی ہے بیچاری کہ میرے ٹخنوں سے درد شروع ہوا تھا، آپ کے لیے یہ بہت بڑا اشارہ ہے، ٹخنوں سے درد کیوں شروع ہوا تھا اور کس جگہ سے درد شروع ہوا۔ اس کے ٹخنے سے یہاں سے درد شروع ہوا جو کہ کولیسٹرول بڑھنے کی سب سے پہلی بنیادی اشارہ ہے۔ اب اگر آپ نے اس کی بات کو ہی نہیں سمجھا تو آپ کو ساری زندگی وہ چیز سمجھ نہیں آئے گی۔ اب آپ نے اس کی زبان نکلوا کے ہی نہیں دیکھی، اب آپ کو اس نے بیماری ساری بتا دی ہے کہ مجھے یہ بھی ہو رہا ہے، میرے جگر پہ سوزش بھی ہے، یہاں پہ بوجھ بھی ہوتا ہے، آنتڑیوں میں درد بھی ہوتا ہے، کیا بھی آتی ہے، تو کم از کم آپ اللہ کے بندے زبان تو نکلوا کے دیکھو کہ وہ ساری علامات اگر وہ بتا رہی، کیونکہ اس کے پاس تو پیش آ رہی ہے نا، آپ کا آئینہ آپ کے سامنے بیٹھا ہے اور وہ بتا رہے، آپ اس کو سلیکشن کرتے جائیں کہ اس کے کہاں کہاں کیا کیا ڈاٹس آ رہے ہیں۔ آج سے یہ سبق آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ آپ نے استادوں سے زیادہ مریض سے سیکھنا ہے۔ اب مریض آپ کے سامنے بیٹھا، اس کے یہاں اتنے بڑے ببلز بیٹھے ہوئے ہیں، ببلز بنے ہوئے ہیں، کھجور کی گٹھلی کے تھا اس کے نشان بنے ہوئے ہیں، پورا ایک غبار پیدا ہو گیا۔ اب وہ غبار اس کے کریٹینائن یوریا کو بڑھنے کی بڑی نشانی ہے۔ پچھلے دنوں جب سر آصف اقبال صاحب گئے نا وہاں پہ، تو وہ کون سا کنگ ایڈورڈ کالج میں نا ہم اکٹھے ہوئے، تو ہم بیٹھے ہوئے تھے، تو وہاں پہ ڈاکٹروں کا سارا ایک بورڈ بیٹھا ہوا تھا، بیٹھے ہوئے بات ہونے لگی پیشنٹ کے حوالے سے نا، تو ان کڈنی کے کچھ پیشنٹ تھے، انہوں نے کہا بھی کچھ پیشنٹ ہم ان کی نا بات کرتے دیکھیں، بات ہونے لگ گئی، تو میں نے کہا یہ جو کڈنی کا پیشنٹ ہے نا یہ اینڈ سٹیج پہ ہے۔ پھر جب اس کی رپورٹس دیکھی گئی تو وہ ساری کی ساری اینڈ سٹیج کی رپورٹس تھی۔ اب وہ کیسے پتا چلا؟ یہاں پہ ابار جو ہے ابار بڑھ کے ڈبل ابار ہو جاتا ہے، پھر وہ ڈائلسس پیشنٹ ہوتا ہے۔ گردے کا جب آپ کے پاس ایسا پیشنٹ آئے گا، اس کے چہرے کے اندر وہ کل ایک بات ہونے لگی، کہتے ہیں لال لال رنگ، لال لال گالیں جو ہے نا لوگوں کو بڑی پسند ہوتی ہیں، تو میں نے کہا اس کے لیے بڑی خطرناک ہوتی ہیں جس کی ہو رہی ہوں۔ یہ حصہ لال ہونا کڈنی کی سوزش کی پہلی علامت ہے۔ اچھا، اس میں لالگی دو طرح کی ہوگی، یہ پھولوں کا گلدستہ تھوڑا سا، اس میں آپ کو کچھ پھول نظر آ رہے ہیں، یہاں سے آپ، اس نے کیا کہا تھا، یہ میں نے تازہ پھول ڈالے ہیں۔ اچھا، یہ پہلے پھول ہیں، بدے پھول ہیں، ان میں فرق آپ کو واضح نظر آ رہا ہے۔ تازہ پھول کی کیا علامت ہے؟ اس کا نکھار الگ ہے، اس کا رنگ الگ ہے، اس کی خوشبو الگ ہے۔ تازہ پھول کے اندر خوشبو، اس کی رنگ، اس کی ہر چیز بتا رہی کہ یہ پھول تازہ ہے، اور باسی پھول، بادی پھول بتا رہا ہے کہ اس کے اندر ڈرائنس ہے، خشکی ہے، اس کے اندر کچھ بھی نہیں ہے۔ یہ پھول ہمیں سارا کچھ بتا رہے ہیں۔
इसी तरह वो उसका चेहरा हमें बता। अब जो सही असल रंगत वाला पेश, अब वो सुर्खी, अगर वो सुर्खी लालगी बीमारी के बगैर है तो उसमें एक अलग निखार होगा। वो फूल जो है वो एक अलग, उसका रंग अलग अंदाज होगा। अगर वो बीमारी वाली सुर्खी है तो उसका रंग अलग होगा। उसका चेहरा बता रहा, कर्ब की जो निशानी है ना, उसके चेहरे पे तकलीफ वाज़े नजर आ रही होगी। तो ये तमाम वो चीज़ें हैं जो हमें वाज़े तौर पे बताती हैं। इन्हीं चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाए तो सारा कुछ समझ आता है। तो इसी के साथ चूँकि थोड़ा सा, जी सर।